बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सदाए-अबूज़र.tv इसका क़याम होने जा रहा है। सरज़मीन पाकिस्तान के अंदर सोशल मीडिया पे, इंटरनेट पे IT टेक्नीशियंस, ईरानी मुल्ला हुकूमत के आलाकारों ने पाकिस्तान में बसने वाले 5 करोड़ शियाने हैदर कर्रार के ख़िलाफ़ जो मनफी और बेबुनियाद प्रोपेगंडा शुरू कर रखा है, उस उन्वान से हमारे कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि अक़वाम आलम में दीगर मज़ाहिब और दीगर मसालिक के लोगों में ये तासुर दिया जा रहा है कि पाकिस्तान में बसने वाले शियाने अली, मिल्लत शिया खैरुल बरिया असना अशरिया, ये बदअक़ीदगी और नुसैरियत और मुशरिकाना अफ़आल का इर्तिकाब करते हैं। मसलन नक़ल कुफ़्र न बाशद कि मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब को हम अल्लाह कहते हैं, नुसैरी और गुलू, हम नुसैरियत और गुलू का प्रचार कर रहे हैं। वाज़ेह रहे कि मिल्लत शिया खैरुल बरिया असना अशरिया के तर्जमान, खुतबा, वाइज़ीन, ज़ाकिरीन बरसरे मिंबर हुसैन अलैहिस्सलाम हमारी मजालिस, हमारी महाफ़िल, हमारे मिलाद, हमारे जश्न और हमारे मातमी जुलूस, हर जगह पे हम अपने अक़ायद को वाज़ेह करते चले आ रहे हैं कि हम उस अली अलैहिस्सलाम को मानते हैं जो तौहीद बयान फरमाते हैं। नहजुल बलागा में मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब के खुतबात पर मबनी तौहीद पर जो फसी व बलीग खुतबात मौला ने इरशाद फरमाए हैं, वो आलम इस्लाम के तमाम मसालिक और मकातिब फ़िक्र के जय्यद उलमाए किराम उससे बखूबी आगाह हैं। आज मकतब तशय्यो में जिन नाम नहाद उलमा ने मुख्तलिफ़ तंजीमों और मदारस दीनिया के उन्वान से पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ हकूमती कमेटियों, मसलन इस्लामी नज़रियाती कौंसल, वफाकी शरई अदालत, सूबाई इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन कमेटी, मुत्तहिदा उलमा बोर्ड पंजाब, कुरान बोर्ड पंजाब हुकूमत और इसके अलावा रोयत हलाल कमेटी, इसके अलावा दीगर मजहबी कमेटियों में जो लोग बनामे शीयत मौजूद हैं, हम हकूमत और हुकूमती इदारों को ये मतला करते हैं कि उन हज़रात का मकतब तशय्यो के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। लिहाजा कमेटियों में असर नौ उनकी अरकान को मुंतखब किया जाए। दीगर मसालिक के लोग जो हैं वो रहें, लेकिन मकतब तशय्यो की जहाँ पे नुमाइंदगी हो वो अहल शिया उलमा और उज़माए मिल्लत, वकला और दानिश्वरों पर मुश्तमिल अहबाब को, सुअमा को उन कमेटियों का रुकन बनाया जाए। आज हमने सदाए-अबूज़र.tv का एक तारुफ़ी पैगाम जो लोगों को हम ये बताना चाहते हैं कि सदाए-अबूज़र.tv की बुनियाद या इसका क़याम क्यों किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर, इंटरनेट पे जो हमसाया मुल्क ईरान के आलाकारों और नाम नहाद उलमाए सू ने जो मिल्लत शिया खैरुल बरिया के ख़िलाफ़ बदअक़ीदगी का वायरस फैलाने की नाकाम कोशिश की है, हम उसकी राह में हायल एक चट्टान की सूरत में, एक कोहे गरां की सूरत में मौजूद हैं और इंशाअल्लाह हम इस
वायरस का रास्ता रोकेंगे। आज से 20 बरस पहले जब हमने ये अज़ान बुलंद की तो उस वक्त हम तन्हा थे या चंद उंगलियों पे गिने चुने लोग थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह खुदाए ज़ुल जलाल, खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर का शुक्र है, हम खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर के हुजूर सजदा रेज़ होके इजहार तशक्कुर बजा लाते हैं कि आज एक बहुत बड़ी तादाद जो मौजूद है और जिससे हमसाया मुल्क ईरान के आलाकार जो पाकिस्तान के अंदर शिया कौम को गिरोह दर गिरोह तकसीम कर रहे हैं, वो हमारी यकजहती या हमारी आगही या हमारी बेदारी से इतने खौफज़दा हैं कि अब हम पर मुशरिकाना अफ़ाल का मुर्तकिब होने का इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं। ऐसे हालात में हम उन मदारिस दीनिया के मुंसलिमीन को मुतनब्बे करते हैं कि महराब और मिंबर से गैर ज़िम्मेदाराना गुफ्तगू न की जाए। मसलन महराब से, मदारिस दीनिया से और मसाजिद से, इनके मसाजिद के पेश नमाज़ों ने हमारे ख़िलाफ़ जो साजिशें शुरू कर दी हैं, नमाज जुमा जमात में जो उनके ख़तीब साहिब होते हैं वो ऐसी गुफ्तगू फरमाते हैं बरसर मिंबर जो नाकाबिल बयान है। इन हालात में हम मिल्लत शिया खैरुल बरिया के ज़िम्मेदारान ने और कारकुनान ने ये फ़ैसला किया है कि अब हम उनके सामने उनके हर मनफी और बेबुनियाद प्रोपेगंडा का जवाब देंगे। मसलन हुसैनी मजालिस और ज़िक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद के उन्वान से जो हमारी महाफ़िल हैं, वहाँ पर तौहीद बयान होती है, नबूवत बयान होती है, रिसालत बयान होती है। आदम अलैहिस्सलाम से लेके मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक 1,24,000 अम्बिया का जो सिलसिला है उसकी बातें होती हैं, उसके तज़किरे होते हैं, उनका ज़िक्र होता है। उसके बाद आइमा मासूमीन का ज़िक्र होता है, वाक़या करबला बयान होता है, तारीख़ इस्लाम बयान होती है। जबकि हम पे ये इल्ज़ाम है कि हम खुदा न खास्ता हम तौहीद के इनकारी हैं। और आज मदारिस में बिशारत उज़्मा कॉन्फ्रेंस के नाम से मुख्तलिफ़ शहरों में कॉन्फ्रेंसेस मुनक़िद की जा रही हैं और वहाँ पर ये ऐलान किया जा रहा है और इस तरह से तरग़ीब दी जा रही है कि जैसे आज ही से हम तौहीद का इकरार करने जा रहे हैं और इससे पहले खुदा न खास्ता हम मुनकर तौहीद थे, जबकि ऐसा नहीं है। हम इन हालात में मकतब तशय्यो के मुताल्लिक़ ये वजाहत पेश करना चाहते हैं कि हम तौहीद, अदल, नबूवत, इमामत और क़यामत जो उसूल दीन हैं और जो फ़ुरूअ दीन हैं वो किसी से मख्फी नहीं है। 1400 साल से देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस, दीगर मसालिक के लोग हमारे अकायद और नज़रियात से बखूबी आगाह हैं, लेकिन विलायत फ़क़ीह के पैरोकारों ने पाकिस्तान के अंदर शिया कौम को गिरोह दर गिरोह तकसीम करके हमारा जो एक जनाज़ा निकाल दिया है, वो दीगर मसालिक के लोग उस पर हैरान भी हैं और खुश भी हैं। लेकिन ऐसे हालात में हम सिर्फ़ और सिर्फ ये कहना चाहते हैं कि आइए हमारे हमरकाब हों मिल्लत शिया खैरुल बरिया के मुसल्लमा अकायद और नज़रियात की मुहाफ़िज़त के लिए हम कदम ब कदम मिलाएं, एक दूसरे से हमरकाब हो जाएं, कंधे से कंधा मिला के और मुत्तहिद और मुत्तफ़िक़ होकर अग़यार की साजिशों का मुकाबला करें। मिंबर हुसैन, मजालिस हुसैन एक बहुत बड़ा ज़रिया है जो जहाँ पर हम करबला और गदीर के पैगाम को आम कर सकते हैं। आज अक़वाम आलम में गदीर और करबला को छुपाया जा रहा है। बहुत पहले की बात है, एक शेर आपने भी सुना, हमने भी सुना
کہ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ آج دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث اور دیگر مسالک کے جید علماء کرام سوشل میڈیا پہ یا دیگر ذرائع کے ساتھ اہل بیت سے اپنی محبت، عقیدت کا جس انداز سے والہانہ اظہار کر رہے ہیں وہ نہ کسی سے مخفی ہے اور نہ کسی کے سامنے دہرانا ضروری ہے، لیکن میں ان چنیدہ شخصیات کا تذکرہ کیے بغیر نہیں رہ سکتا۔ میری مراد جناب مرحوم و مغفور اہل حدیث مسلک کی جید علمی شخصیت مولانا اسحاق مدنی صاحب اعلی مقامہ، اس کے بعد دیوبندی مکتبہ فکر کی جلیل القدر شخصیت جناب مولانا طارق جمیل صاحب، اس کے بعد بریلوی مکتبہ فکر کے جناب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب، مخدوم جعفر حسین قریشی صاحب، اور اس کے علاوہ مولانا حنیف قریشی صاحب۔ یہ وہ شخصیات ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے عقائد اور نظریات اور حقیقی سنیت بلکہ حسینی سنیت ہونے کا جو اعلان فرماتے ہیں وہ آپ نے بھی سنا، ہم نے بھی سنا، اور ان کے خوبصورت فصیح و بلیغ خطبات اور ان کے ارشادات جو ہیں وہ آج اقوام عالم کے سامنے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ ایک زندہ معجزہ ہے کربلا کا، اور غدیر چھپائے نہیں چھپی، کسی کے چھپانے سے نہیں چھپی۔ آج تکلیف کی بات یہ ہے کہ دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث مکاتب فکر کی جید شخصیات غدیر اور کربلا کا اقرار کر رہی ہیں، جبکہ نام نہاد شیعہ علماء، اگر ضرورت پڑے تو میں ان کا نام بھی لے لوں گا، لیکن میں سمجھتا ہوں جن لوگوں نے لباس معصوم کو زیب تن کر کے سوشل میڈیا پر، انٹرنیٹ پہ جو غدیر کا انکار کیا، کربلا اور صف عزائے حسین کے اسلوب عزاداری پر نقطہ اعتراض اٹھایا، وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے۔ البتہ ہم شیعہ نے علی، ہم شیعہ نے حیدر کرار، ہم ملت شیعہ خیر البریہ اثنا عشریہ اپنے عقائد و نظریات کی محافظت کے لیے قدم بقدم ہم متحد اور منظم ہیں، اور اغیار کی سازشوں کو ناکام اور نامراد بنائیں گے۔ الحمدللہ سوشل میڈیا پر صدائے ابوذر.tv کی بنیاد رکھ دی گئی ہے، اور ہم انشاءاللہ بہت جلد ایسے پروگرام اپنی نوجوان نسلوں کے حوالے کریں گے، ایسی کتابوں کو منظر عام پہ لائیں گے جو غدیر سے کربلا تک کا پیغام جو ہے وہ عام کریں گے۔ غدیر کا انکار کربلا کے برپا ہونے کا سبب بنا۔ اقوام عالم کے دیگر مسالک، دیگر اسلامی مسالک کے لوگ اس بات پہ متفق اور آگاہ ہیں اور سر تسلیم خم کیے ہوئے ہیں کہ کربلا کے میدان میں جو خانوادہ رسول نے قربانیاں پیش کی اس کی نظیر نہیں ملتی، لہٰذا ہم حسینی فکر کو اور کربلا کو عام کرنا ہمارا ذمہ ہے۔ لہٰذا آئیے اور کربلا کے پیغام کو عام کریں، غدیر کو عام کریں، ولایت علی ابن ابی طالب کو جو خطرات لاحق ہیں، یہ ولایت فقی دراصل انکار ولایت علی علیہ السلام ہے، اور اس کے بعد کربلا کا انکار کیا جا رہا ہے، شبیہ جھولا شہزادہ علی اصغر کا انکار ہے، شبیہ ذوالجناح کا انکار ہے، سینہ کوبی کا انکار ہے، زنجیر زنی کا انکار ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت سارے ایسے موضوعات ہیں جن پر ہمارے خلاف داخلی یعنی کہ شیعوں کے اندر سے ہی سازشیں کی جا رہی ہیں، جو خود کو شیعہ کہتے ہیں، لیکن ہم کھلے عام اس بات کی تبلیغ کر رہے ہیں، تشہیر کر رہے ہیں کہ مولوی جواد نقوی اور ان جیسے دیگر ان کے باطل نظریات کے حامل لوگ، ان کا شیعت کے ساتھ دور دور کا بھی تعلق اور واسطہ نہیں ہے۔ ہمارے عقائد، ہمارے نظریات ملت اسلامیہ کے جید علمی شخصیات سے کسی طور پوشیدہ نہیں ہیں۔ پاکستان
کہ بانی حضرت محمد علی جناح قائد اعظم محمد علی جناح کی فکر کے امین ہیں، ہم ان کے ہم مسلک ہیں، اور قیام پاکستان کے وقت جو شیعہ قوم نے قربانیاں دی ہیں اور قیام پاکستان میں جو ہمارا ایک حصہ ہے اس کو دیگر مسالک بخوبی تسلیم کرتے ہیں۔ لیکن آج ہماری نام نہاد قیادت کے غلط فیصلوں کی وجہ سے ہم حکومتی فیصلے جہاں ہوتے ہیں شیعہ قوم کی کوئی مقتدر اور جید شخصیت موجود نہیں ہوتی۔ یہ ہماری بدنصیبی ہے کہ ہمسایہ ملک ایران نے ہمارے اندر پاکستان کے اندر شیعوں کو اتنا کمزور کر دیا کہ جس کی مثال نہیں ملتی۔ اس موقع پر میں حکومت پاکستان سے ملتمس ہوں، آرمڈ فورسز، پاک فوج اور حساس اداروں سے التماس گزار ہوں کہ نیشنل ایکشن پلان کو اور اس کی عملداری کو یقینی بنایا جائے، اور نیشنل ایکشن پلان کی عملداری کو یقینی بناتے ہوئے ملک بھر میں کالعدم مذہبی تنظیموں اور ان اشخاص پر پابندی عائد کی جائے کہ وہ کوئی اور نام تبدیل کر کے اپنی سیاسی مذہبی سرگرمیوں کو انجام نہ دے سکیں، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ جب کسی تنظیم کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے تو پھر وہ لوگ جب نام تبدیل کر کے پھر سے ایک نئے نام سے اپنی سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کرتے ہیں تو یہ اداروں کی ذمہ داری ہے کہ ایسے لوگوں کی سرکوبی کرے اور ایسی تنظیموں کو پھر سے پابند بنائیں کہ وہ ملک کے اندر اپنی مذہبی سیاست کا کام جاری نہیں رکھیں گے، چونکہ اس سے ملک میں مذہبی افراتفری پھیلتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم شیعہ پاکستان کے اندر تمام سیاسی جماعتوں کے پلیٹ فارم سے، مثلاً ہم شیعہ کچھ لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں، کچھ لوگ پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم کے ساتھ ہیں، کچھ لوگ پاکستان مسلم لیگ نواز کے ساتھ ہیں، اور کچھ لوگ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہیں۔ تو اس کے علاوہ جو بھی سیاسی جماعتیں ہیں اس میں ہماری شیعہ کارکنان اور شخصیات موجود ہیں۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم مختلف سیاسی جماعتوں کا حصہ بنیں، اور ہم بطور شیعہ سیاسی جماعت، شیعہ مذہبی سیاسی جماعت کبھی بھی کوئی سرگرمی نہیں کریں گے، چونکہ اس سے مذہبی افراتفری پھیلتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔